वेलकम बैक ख़वातीन व हज़रात। अमरीकी तज़कियाकार और वहाँ के ज़राए अबलाग हामिद करज़ई साहब के पीछे लगे हैं। उनकी करप्शन की कहानियां, लानत, मलामत, सब कुछ। लेकिन क्या अमरीका हामिद करज़ई साहब का साथ छोड़ चुका? टेलीफोन लाइन में मेरे साथ ISI के साबिक सरबरा जनरल रिटायर्ड हमीद गुल साहब मौजूद है। जनरल साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम डॉक्टर साहब। जनरल साहब, ये तासुर पहले था कि शायद वॉशिंगटन ने हामिद करज़ई साहब के ऊपर से हाथ हटा लिए। फिर ये तासुर आया कि नहीं जी, क्योंकि दूसरा कोई ऑप्शन नहीं है, इसलिए हामिद करज़ई के साथ ही हैं। अब ये लग रहा है मुझे बज़ाहिर कि शायद वो फिर हामिद करज़ई से पीछे हट गए और अशरफ गनी और अब्दुल्ला पे हाथ रखने जा रहे हैं 20 अगस्त को। आपके पास क्या इतलात हैं? जी, मेरा ये ख्याल है कि हामिद करज़ई ही को बुलाएंगे। अगरचे अब्दुल्ला अपने आप को ये साबित करने की कोशिश कर रहे हैं कि उनका बाप जो था वो पश्तून था, कंधार का, लेकिन जो तासुर है आमतौर पे अफगानिस्तान के अंदर वो यही कि वो पंशीर के ताजिक हैं। उनकी वालदा ताजिक थी और इसी तरीके से अशरफ गनी साहब को उन्होंने पहले प्रमोट करने की कोशिश की थी, लेकिन हामिद करज़ई के जो वॉरलॉर्ड्स के साथ ताल्लुकात हैं, जो उन्होंने वहां पे किया हुआ है और किस किस्म का पैसा उन्होंने जमा कर लिया है, जैसे उनके भाई जो हैं वो अब्दुल वली करज़ई, वो इस वक्त सबसे बड़े ड्रग बैरन अफगानिस्तान के माने जाते हैं और वो सदरन अफगानिस्तान के अंदर उनका काफी इन्फ्लुएंस है। नहीं, लेकिन अगर इतनी तनकीद हो रही है उनके भाई पर भी, यानी पूरा मगरबी मीडिया भरा हुआ है, हामिद करज़ई को भी वो बुरा बुरा कह रहे हैं और उनके भाई को भी कोस रहे हैं और अब्दुल्ला की कुछ तारीफ करते नजर आ रहे हैं, तो आपको क्या लगता है कि फिर दबाव बढ़ा रहे हैं हामिद करज़ई पे? मेरा ख्याल है कि उनको दबाव बढ़ा रहे हैं कि ताकि वो कुछ जो मुआहदात करना चाहते हैं उनके साथ, बिलखसूस जो वो अड्डे के लिए लंबी एक वो अरसे के लिए अड्डों की वो दस्तखत करवाना चाहते हैं ताकि ये अपने बेसिस वहां कायम रखें। जब इनको जाना हो तो उसके बावजूद ये अपनी प्रेजेंस रखना चाहते हैं। जैसे इराक के अंदर इन्होंने डिजाइन किया है, उसी किस्म का डिजाइन गालिबन ये चाहते हैं कि वो अफगानिस्तान में भी करें। दूसरी बड़ी बात यह है कि हामिद करज़ई साहब जो हैं वो, आपको पता है ना कि इंडिया शिमला के अंदर उन्होंने तालीम हासिल की और इंडिया की लॉबी उनके पीछे है और इंडिया की लॉबी अफगानिस्तान के अंदर काफी स्ट्रांग हो चुकी है। इस फैक्टर को इग्नोर नहीं करना चाहिए। जी, ईरान भी उनके पीछे है और रूस भी उनके पीछे है हामिद करज़ई के। जी हाँ, क्योंकि उन्होंने अपने लिए साथ जो जनरल कासिम फहीम को उन्होंने अपने साथ मिलाया है रनिंग में, तो ये काफी दिलचस्प बात है क्योंकि जाहिर है कि वो शमाल की जो ताजिक पॉपुलेशन है उनको अपने करीब लाना चाहते हैं और हामिद करज़ई साहब जो हैं वो काफी सीख गए हैं। गालिबन उनको ये गुर आ गया है कि किस तरीके से उन्होंने वो पावर जो इन्फ्लुएंस पैदा कर सकती है उनके साथ ताल्लुकात रखें। अब रूस का जहां तक ताल्लुक है, वो शमाल के अंदर उनका अभी भी इन्फ्लुएंस मौजूद है और ईरान का भी इसी तरीके से शमाल में मौजूद है। तो लिहाजा हामिद करज़ई बहैसियत एक पश्तून के, जहां साउथ के लोगों के अंदर उनका एक असर व नफूज है, उसी तरीके से उन्होंने बैलेंस करने के लिए नॉर्थ को भी अपने साथ मिलाया हुआ है। नहीं, लेकिन नॉर्थ की जो बात कर रहे हैं जनरल साहब आप, यानी शुमाली इत्तेहाद जो होता था एक जमाने में, जिसको रूस और इंडिया सपोर्ट करते थे, वो तो अब स्प्लिट हो गया गालिबन, क्योंकि अगर जनरल फहीम यहाँ पे हैं तो रशीद दोस्तम चले गए, अब्दुल्ला के साथ तुर्की में जो थे वो छोड़ के वहां चले गए, तो स्प्लिट हो गई शुमाली इत्तेहाद। नहीं, मेरा नहीं ख्याल कि शुमाली इत्तेहाद इस कदर स्ट्रिक्ट हुआ है, क्योंकि ये अब्दुल्ला जो है ये शूरा नज़ार के अहमद शाह मसूद के साथी थे और अभी पंशीर के अंदर जो पंशीरी ताजिक जो हैं उनके और बदख्शी ताजिकों के दरमियान या मज़ार शरीफ के जो ताजिक हैं उनके दरमियान भी एक काफी नजरियाती खला मौजूद है। वो अपने आप को पंशीरी ताजिक जो है वो उन्होंने सुपीरियर बनाने की कोशिश की है, लेकिन वो शुमाल वाले उसको कबूल नहीं करते। जैसे बदख्शां के, जिनको बदख्शी ताजिक कहा जाता है, उनका नुक्ता नजर और है। मेरा ख्याल है कि इसमें किरदार जो है वो उस्ताद बुरहानुद्दीन रब्बानी का, कि किस तरफ वो टिल्ट करते हैं खामोशी के साथ, क्योंकि मुझे पता चला है कि उन्होंने जमीयत इस्लामी को दोबारा मुनज़्ज़म किया है और अगर ये बात दुरुस्त है तो फिर ये बहुत बड़ा एक किरदार उनका बनता है कि वो किस तरफ टिल्ट करते हैं। मेरी जो अपनी सेंस है उसके मुताबिक
وہ غالباً حامد کرزئی کا ہی ساتھ دیں گے. پہلا جو راؤنڈ ہے اس میں حامد کرزئی آپ کو لگتا ہے لے جائیں گے 50% یا سیکنڈ راؤنڈ تک جائے گی بات؟ مجھے اس وقت لگتا ہے کہ ان کی کیونکہ کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ ایران جیسی سینیریو بھی کریٹ ہو سکتی ہے، عبداللہ کر سکتے ہیں. یہ بھی ایک تاثر آ رہا ہے یہاں پہ عرب ورلڈ کے اندر. وہ کہتے ہیں کہ جی اگر 50% لے گئے تو بھی ہو سکتا ہے سڑکوں وڑکوں پہ ادھر ادھر ہنگامے شروع ہو جائیں اور عبداللہ اشرف غنی یہ جو باقی ہیں لوگ سارے یہ ہنگامہ شروع کریں وہاں پہ. حقیقت یہ ہے کہ وہاں پہ کرپشن، بد انتظامی، بد نظمی اور حکومت کے اوپر کنٹرول نہ ہونا حامد کرزئی کا اور امریکہ کا یہ تمام جو ریکنسٹرکشن کے جو انداز ہیں کہ این جی او کے ذریعے سے رقم تقسیم کی جائے گی جس میں حکومت کی ریٹ ہے ہی نہیں. حکومت کا کوئی اختیار ہی نہیں پیسے کے اوپر، اور اگر حکومت کا پیسے کے اوپر اختیار نہیں ہے کہ کہاں خرچ کیا جائے گا، کیسے خرچ کیا جائے گا، کیا طریقہ کار ہوگا، تو ایسی حکومت وہ قابل قبول نہیں ہوتی. تو حکومت تو بالکل اس وقت قابل قبول نہیں ہے. وہاں پہ پپٹ حکومت ہے. ساری قوم جو ہے افغان قوم تو خاص طور پہ ایک اپنا مزاج رکھتی ہے، وہ اس کو قبول نہیں کر رہے. اب کیا اندر سے اٹھے گا؟ غالباً یہ اس کا بہت بڑا امکان ہے، کیونکہ حامد کرزئی کا پاپولیرٹی اگر گراف دیکھیں ٹرائبلزم کی بنیاد کے اوپر تو وہ 20-22% سے زیادہ نہیں ہے، اور یہاں ان کو 50% ووٹ چاہیے اکارڈنگ ٹو دیئر کانسٹیٹیوشن. تو وہ ایک مسئلہ ان کے لیے ہوگا، اور اگر الیکشن نے طول کھینچا یعنی سیکنڈ راؤنڈ میں گیا تو پھر مشکلات مزید شدت اختیار کر لیں گی. جی، طالبان کے ساتھ بات چیت کس سطح پہ ہو رہی ہے؟ کیونکہ وہ تو ڈیسائیڈ کر چکے ہیں کہ ہم نے بات چیت کرنی ہے، امریکنز بھی اور غالباً طالبان کی طرف سے بھی کوئی رابطے. تو کیا وہ 20 کے بعد شروع ہو جائے گی؟ اس وقت ہو رہی ہے کسی سطح پہ؟ کیونکہ رابرٹ گیٹس نے غالباً جنرل میکرسٹل سے کہا ہے کہ آپ اپنی جو رپورٹ ہے پریزیڈنٹ کو جو پیش کرنی تھی انہوں نے، اب وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ ٹھہر جائیے تھوڑے دن کے بعد پیش کیجیے گا اوباما صاحب کو. تو کیا ہے یہ ٹریک 2 کسی سطح پہ شروع ہو چکا ہے طالبان کے ساتھ؟ نہیں جی، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. طالبان قیادت جو ہے وہ ان کے ساتھ بالکل بات نہیں کرے گی جب تک کہ وہ ڈیٹ لائن نہیں دیتے کہ کب وڈرا کریں گے. تو ایشو بیسیکلی وڈرال کا ہے. اگرچہ اشارے الیکشن کو ہموار کرنے کے لیے، راستہ ہموار کرنے کے لیے میکرسٹل بھی دیتے رہے کہ ہم 2 سال اور ٹھہریں گے، باقی بھی کہہ رہے ہیں، رابرٹ گیٹس بھی کہہ چکے ہیں کہ ہم یہ جنگ ہار رہے ہیں. تو یہ ڈائیکاٹمی یا ایک کنفیوژن پیدا کیا جا رہا ہے. لیکن جہاں تک میری سینس ہے، میں سمجھتا ہوں کہ طالبان قیادت جو صحیح اصلی قیادت ہے وہ بالکل آمادہ اور تیار نہیں ہے امریکہ کے ساتھ گفتگو کرنے کے لیے. 20 اگست کے الیکشنز ہیں، یہ پاکستانی سیاست پہ کوئی اثر ڈالنے جا رہے ہیں؟ بالکل یقیناً ڈالیں گے جی. امریکہ تو اس وقت جو اگر پاکستان کے متعلق کوئی جوہری تبدیلی فی الحال لانے کے لیے تعامل کر رہا ہے تو اس وجہ سے کہ یہ 20 اگست کے افغانستان کے انتخابات گزر جائیں، کیونکہ اس کے اوپر بہت کچھ ان کا داؤ پہ لگا ہوا ہے. اس لیے وہ چاہیں گے کہ پاکستان کے اندر کوئی اس وقت ہلچل نہ ہو اور معاملات کو ٹھنڈا رکھا جائے. البتہ 20 اگست کے بعد دیکھیں گے کہ آپ سینیریو سارا چینج ہو جائے گا، اور وہ جو نیا ارینجمنٹ ہوگا وہ تو ذرا گیس کرنا پڑے گا اس کے لیے. لیکن اس کے سلسلے میں بہت سی گفتگو ہو رہی ہے، اخباروں کے اندر بھی لے دے ہو رہی ہے، اور لوگ بھی دانشور بھی بیان کر رہے ہیں، سیاستدانوں کے منہ سے بھی کچھ گفتگو ہو رہی ہے. تو وہ ابھی 20 اگست کے بعد ہی ہمیں جا کے پتہ چلے گا اس کا. جنرل صاحب آپ کا بہت شکریہ. انشاءاللہ آپ سے بات ہوتی رہی. خواتین و حضرات، افغانستان کے معاملات تو کافی حد تک امریکہ جس طرح سلجھا رہا ہے وہ نظر آ رہے ہیں کہ ایک پینٹاگن کا ٹریک ہے جس میں جنرل میکرسٹل ہیں، سیکرٹری ڈیفینس ہیں، ڈیوڈ پیٹرس ہیں وغیرہ وغیرہ، اور دوسری سائیڈ ان کی ڈپلومیٹک سائیڈ ہے جہاں پہ رچرڈ ہالبروک انوالو ہیں. پاکستان میں کیا رچرڈ ہالبروک ہی تمام معاملات کو سنبھال رہے ہیں یا پینٹاگن بھی پاکستان کی پالیسیز کے اندر انوالو ہے؟ ایک وقفے کے بعد مشاہد حسین سید.